बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाफ और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अहम खबरों के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। बहुत इंटरेस्टिंग व्लॉग है ये। इसके अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि इमरान खान साहब ने जो शहबाज गिल साहब से मुलाकात की कोशिश की तो उसके पीछे मुहर्रकात क्या। आज से पहले इमरान खान साहब शहबाज गिल के बयान से अलहदगी इख्तियार करते रहे और ये कहते रहे कि शहबाज गिल का जो बयान है उनकी अपनी राय है। लेकिन आज अचानक क्या हुआ कि वो उनसे मुलाकात के लिए भी चले गए और फिर उनके लिए बाकायदा एहतजाज का भी ऐलान कर दिया। फिर उसके साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्या शहबाज गिल साहब सुल्तानी गवाह बनने जा रहे हैं, वादा माफ गवाह बनने जा रहे हैं, कुछ इस तरह के, क्या इसमें कितनी सच्चाई है और आज जो उनकी हालत देखी है उसके बाद जो मामलात हैं वो किस तरफ जा रहे हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और उसके अलावा इमरान खान साहब ने बहुत ही संगीन किस्म का एक इल्ज़ाम लगाया, ये संगीन किस्म की एक बात की है। अभी तक ये बात किसी की तरफ से नहीं की गई। ये ज़रूर कहा गया था अब तक कि उनके जो प्राइवेट पार्ट्स हैं शहबाज गिल साहब के, उनके ऊपर तशद्दुद किया गया है और वो ऐसी जगह हैं कि जिनकी तस्वीर भी पब्लिक के साथ शेयर नहीं की जा सकती और उसकी डिटेल भी ज़्यादा नहीं बताई जा सकती। लेकिन इमरान खान साहब ने दो कदम आगे बढ़े हैं और उन्होंने बहुत ही संगीन किस्म की एक बात की है। अगर ऐसा हुआ है तो बहुत गलत हुआ है। उन्होंने ये कहा है कि उनके साथ सेक्सुअल अब्यूजिंग भी की गई है शहबाज गिल के साथ, यानी कि जिनसी ज़्यादती का निशाना उनको बनाया गया है। ये बहुत ही संगीन किस्म का इल्ज़ाम एक पॉलिटिकल फिगर की तरफ से लगाया जाना, और जिसके साथ ये ज़्यादती हुई या जो बंदा विक्टिम है, जो मजलूम है, वो भी एक पॉलिटिकल फिगर है, वट एवर वो जिस तरह के भी हैं लेकिन एक पॉलिटिकल फिगर है। तो उनके हवाले से ये बात करना बड़ी एक अहम तरीन बात है और इमरान खान साहब ने ये बात करके एक नई बहस जब वो छेड़ दिए, क्योंकि ये ज़माना पुराना नहीं है, ये 70 का ज़माना नहीं है। ये इस वक्त जो ज़माना चल रहा है, ये 5th और 4th जनरेशन चल रही है, दोनों साथ एक साथ चल रहे हैं। तो इसमें ये चीज़ें, ऐसी चीज़ों पे जो रिएक्शन है वो बड़ा सख्त और पुरतशद्दुद आता है और आ भी रहा है। तो इसके ऊपर हम बात करेंगे कि क्या वाकई ही शहबाज गिल साहब को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया गया, और अगर बनाया गया तो उसके ऊपर आगे हुकूमत के लिए कितना बड़ा एक ये चैलेंज है कि इसको साबित करना कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, और ये तमाम चीज़ें आगे रुख क्या अख्तियार करेंगी, इसके ऊपर भी हम बात कर लेते हैं। इमरान खान साहब से ही शहबाज गिल का जो मामला है, पहले तो हम ये डिस्कस करते हैं कि इमरान खान साहब जो शहबाज गिल साहब के साथ अचानक मिलने के लिए गए, तो ये क्यों उनका जो है वो ये प्लान बना। वो असल में हुआ यूं कि जब उन्होंने शहबाज गिल की हाल, पहले तो ये स्पेकुलेशंस थी, बातें की जा रही थी, वो सुन रहे थे आम लोगों से कि शहबाज गिल वादा माफ़ गवाह बन गए हैं या वादा माफ़ गवाह बनने जा रहे हैं। शहबाज गिल ने तमाम बता दिए, शहबाज गिल टूट गए हैं तशद्दुद से या ज़हनी तशद्दुद से, मतलब इस तरह की बातें की जा रही थी कि शहबाज गिल जो हैं वो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जा सकते हैं, बनी गाला के ख़िलाफ़ जा सकते हैं, बल्कि जाने वाले हैं, उन्होंने सब कुछ बता दिया। तो उसके ऊपर इतना यकीन नहीं किया जा रहा था। लेकिन आज जब इमरान खान साहब ने अपनी आंखों से शहबाज गिल की हालत देखी, वो फूट फूट कर जो अदालत में भी रोए, और फिर बाहर जो उनकी हालत देखी, वो जब उनको पता चला ये देख के हालत कि वो तो टूट चुका है शहबाज गिल, वो स्टे नहीं कर पाया, तो फिर उन्हें ये लगा कि अब मामला ख़राब हो जाएगा। वाकई वो बातें ठीक है कि शहबाज गिल सब वादा माफवा बन सकते हैं। तो फिर इमरान खान साहब ने फैसला किया कि मुझे खड़ा होना चाहिए, मुझे शहबाज गिल को ये बताना चाहिए कि मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ। इस चीज़ को पॉलिटिकली जो है वो पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग, और वो एक अटैकिंग पोजीशन में आ जाएं। उसकी वजह यूथ ये थी कि एक इखलाकी ग्राउंड्स आ गई, क्योंकि इस वक्त ये शोर इतना ज़्यादा हो चुका है शहबाज गिल पर तशद्दुद का कि इस वक्त अगर इखलाकी ग्राउंड्स पर देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्कोर में आगे है, क्योंकि उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि हम विक्टिम हैं और हम मजलूम हैं, हमारे एक बंदे के साथ ये सब कुछ हो रहा है। तो फिर वो इसको इस्तेमाल, इस चीज़ को लेकर के उन्होंने सोचा कि एक तो इसको पॉलिटिकल बयानिया बनाते हैं, एक अटैकिंग पोजीशन में आते हैं। इससे पहले वो 2 दिन आप देखें कि वो डिफेंडिंग पोजीशन में थे शहबाज गिल के बयान पर ही, और उसको डिफेंड कर रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से लोग, और फिर साथ ही अपने आप को साइड पे भी कर रहे थे, और फिर फॉरेन फंडिंग का जो फैसला है उसके ऊपर भी ये डिफेंडिंग पोजीशन में थे। लेकिन अचानक जब ये इनका पूरा बयानिया बन गया, इनको मिल गया फ्री, अब आज इमरान खान साहब को आपने देखा कि अटैकिंग पोजीशन में आ गए हैं। तो फिर इसीलिए इन्होंने शहबाज गिल से मिलने का भी फैसला किया, उधर गए पिम्स में, ताकि शहबाज गिल को ये मैसेज पहुंचे कि मैं तुम्हारे साथ हूं, ताकि ये आगे पीछे ना हो उसको। और उसको ये भी एक बताने की कोशिश की गई कि ये अब पॉलिटिकली हम इसको रंग दे दिया है, तो इसलिए हाई प्रोफाइल हो गया है थोड़ा सा मामला मजीद, तो इसलिए
معاملہ رفع دفع ہو جائے گا اور گل کو حوصلہ ملے تاکہ وہ ان کے خلاف نہ جائیں. تو ملاقات سے کیوں روکا گیا یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. تو یہ یہاں تک کی جو ساری صورتحال ہے، پھر عمران خان صاحب نے اسی لیے صبح ریلیز کا بھی اعلان کیا تھا کہ گل اسٹرانگ رہے، اس کو پتہ چلے کہ اس کے لیے یہ پوری پارٹی کھڑی ہوگی. جب یہ ایسے معاملات ہوتے ہیں، اگر میرے جیسا آدمی ہوتا جس نے ایسی بات کی ہوتی تو اب تک میں ٹل چکا ہوتا، میری تو جناب پھیتی پھیتی ہو چکی ہوتی. لیکن چونکہ شہباز گل ایک پولیٹیکلی معاملہ ہو گیا، وہ پولیٹیکل فگر تھے اور اس کو پھر زیادہ رنگ دے دیا اس وقت پی ٹی آئی نے، اور اس کو مکمل طور پر اب ٹیک اپ بھی کر لیا ہے. تو اس لیے اب یہ معاملہ تھوڑا سا لنگر آن ہوگا، اور یہ اسٹریٹجی ہے پاکستان تحریک انصاف کی. تو اب اگر شہباز گل صاحب وعدہ معاف گواہ بن جائیں، ابھی تک تو کی جو اطلاعات ہیں، اگر تو پاکستان تحریک انصاف کی اٹیکنگ جو پالیسی ہے، اسٹریٹجی ہے، جو ابھی آج احتجاج کرنے بھی یہ جا رہے ہیں، ریلیاں شیلیاں نکال رہے ہیں، تو اگر تو یہ کامیاب ہوگی اسٹریٹجی، پھر تو شہباز گل ہو سکتا ہے کہ وہ وعدہ معاف گواہ نہ بنے، سلطانی گواہ نہ بنے. اب بہت سے نام جو ہیں بنی گالہ میں، جیسے کہ عمران خان صاحب کی اہلیہ کا میں نے پہلے بھی آپ کو اس سے پہلے ایک ویلوگ میں بتایا تھا، اور باقی جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں ان کا نام بتا سکتے ہیں. وہ اگر یہ کامیاب ہوگی تو پھر وہ نہیں بتائیں گے، پھر تو چیزیں بالکل بدل جائیں گے، بلکہ پھر تو شہباز گل کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے اس چیز کا، کیونکہ وہ اٹیکنگ پوزیشن میں آ گئے. تو اگر یہ کامیاب نہ ہوئے تو پھر تو شہباز گل صاحب وہیں پہ ہیں. وہ جو سلطانی گواہ اور وعدہ معاف گواہ والا معاملہ ہے نا، وہ ادھر ہی ہے. اور ابھی تک وہ سمجھیں کہ وہ جو آپشن ہے، آپشنس کہہ لیں آپ اس کو، یا وہ جو ایک امکان ہے وہ بھی روشن. دوسری جو بات ہے کہ شہباز گل صاحب سے جو آج عمران خان صاحب ملنے گئے اور انہیں ملنے نہیں دیا گیا، اس کی دو وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے کہ شہباز گل صاحب سے وہ قانونی طور پر نہیں مل سکتے تھے، کیونکہ وہ تھے جسمانی ریمانڈ پر نہیں تھے، جوڈیشل ریمانڈ پر تھے. تو جب آپ جوڈیشل ریمانڈ پر ہوتے ہیں پھر عدالت سے آپ کو یا پھر وہ اجازت لینی پڑتی ہے، کیونکہ وہ معاملہ تھوڑا سا کمپلیکیٹڈ تھا. وہ ملزم بھی ہیں وفاق کے، اور ساتھ ہی وفاق کا جو جسمانی ریمانڈ کا حکم ہے، آرڈر ہے، وہ سسپینڈ ہوا ہے، معطل ہوا ہے. تو وہ اس ویٹنگ میں ہے کہ وہ جیسے ہی وہاں سے نکلے تو ہم ان کی جو ہے وہ ریمانڈ پہ لیں. تو پھر کل عدالت نے بھی یہ کہا تھا کہ اگر کسی نے ملنا بھی ہے شہباز گل سے تو وہ عدالت سے جو ہے وہ مجسٹریٹ سے یا عدالت سے جو ہے اجازت لے کے ملے. تو اجازت بھی نہیں تھی ان کے پاس. تو یہ قانونی معاملہ تھا. اور دوسرا معاملہ یہ تھا جو امپورٹنٹ ہے، جس وجہ سے انہیں ملنے بھی نہیں دیا گیا. شہباز گل صاحب کے کیس میں عمران خان صاحب خود ملزم ہیں. ابھی تک پولیس کو یہ لگتا ہے، سسپیکٹڈ ہیں، وہ ان پہ شک ہے کہ ان کے کہنے پہ یہ سب کچھ ہوا ہے، اور یہی پولیس جو ہے وہ ثابت کرنا چاہتی ہے. پولیس اسی کے لیے ایویڈنس ڈھونڈ رہی ہے، اسی لیے ان کا موبائل بھی ان کو چاہیے. تو پھر ایسا ہو نہیں سکتا کہ جس بندے پہ شک ہو اس کو بھی ملزم سے ملنے دیا جائے. ٹھیک ہے، پولیس کو شک ہے تو وہ تفتیش پہ جو ہے وہ اثر انداز ہو سکتا ہے اگر اس سے ملے. تو عمران خان صاحب کی جو ملاقات ہے وہ اگر شہباز گل صاحب سے ہو جاتی تو وہ پھر تفتیش پر اثر انداز ہوتی. تو یہ بھی وجہ تھی کہ ان کو ان سے ملنے نہیں دیا گیا. یہ سارا معاملہ ہے یہ شہباز گل صاحب سے ملاقات کا، اور سارا آگے جو اسٹریٹجی پی ٹی آئی کی وہ میں نے آپ کو بتائی ہے. اس کے بعد جو عمران خان صاحب نے بہت امپورٹنٹ بات کی ہے کہ ان کے ساتھ جنسی زیادتی ہوئی. ابھی تک کسی پی ٹی آئی کے بندے نے ایسی بات نہیں کی. سب یہ تو کہتے ہیں کہ ان کے پرائیویٹ پارٹس پر تشدد ہوا اور باقی اس طرح کی باتیں، لیکن جنسی زیادتی کی کسی نے بات نہیں کی. عمران خان صاحب نے پہلی دفعہ بات کی ہے. یہ بہت ہی سنگین قسم کا الزام ہے. اس کو ثابت کرنا، اب اس کے لیے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اس کے لیے وہ باقاعدہ ان تمام چیزوں کے ڈیفینیٹلی پھر ٹیسٹ ہوں گے، باقی بہت سی چیزیں ہوں گی اس کے لیے، اس کو ثابت کرنا. لیکن ثابت ہوتا ہے نہیں ہوتا، کمیشن بنتا ہے کہ نہیں بنتا، عمران خان صاحب پبلک گراؤنڈز پر اس کو اب کیش کرائیں گے. ٹھیک ہے، اور اس سے شہباز گل صاحب کی جو ایک ساکھ ہے، اگر یہ ہوا بھی ہوتا تو اس کو پہلے دیکھتے، شہباز گل صاحب سے بات کرتے. پتہ نہیں، ان کو پتہ بھی نہیں شہباز گل صاحب نے، مجھے نہیں لگتا کہ انہوں نے ایسی بات ان کو بتائی ہوگی. اگر بتائی ہوگی تو ان کو کچھ چیزوں کو پرائیویٹ رکھنا چاہیے تھا. شہباز گل صاحب کی ایک بندے کی عزت کا معاملہ ہوتا ہے، رسپیکٹ کا معاملہ ہوتا ہے. جب چیزیں ثابت ہو جاتی پھر پبلک کو بتاتے اور بندے کے طریقے سے لے کے چلتے ہیں. لیکن یہ بہت ارلی موو کیا ہے، اور اس سے آپ دیکھتے ہیں شہباز گل صاحب کو اور باقی کیا نقصان ہوتا ہے یا فائدہ ہوتا ہے. پاکستان تحریک انصاف بہرحال اس سے فائدہ لینے جا رہی ہے، جو وہ اٹیکنگ پوزیشن میں آ گئی ہے.